बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान। और क्या इज़राइल का अगला निशाना तुर्की है? ये वो सवाल है जो इस वक्त पूछा जा रहा है और कहा जा रहा है कि इस खित्ते के बदमाश की जो हौसले हैं वो बुलंद से बुलंद होते चले जा रहे हैं। पिछले 24 घंटों में 12 फ़ज़ाई हमले किए हैं जो कि 5 इस्लामी ममालिक पर हैं, जिनमें शाम है, यमन है, लेबनान है और अब कतर भी है, इसमें शामिल हो गया, ट्यूनिस भी शामिल है। और कतर पर किया जाने वाला हमला जो है इसलिए भी अहम है कि गल्फ़ का ऑपरेशन जो है बनी हुई है उसकी कौंसल, उसका ये वाहद रुकन है जिस पर पहला हमला कर दिया गया है। ये असल में इसराइल की तोसीह पसंदी के जो अज़ाइम है, जो उसने ग्रेटर इसराइल का नक्शा बना रखा है जो कि मिस्र से मुक़द्दस सरज़मीन तक है, उस पर उसने अमल दरामद का शायद आगाज़ कर दिया है। लेकिन जो इस्लामी दुनिया है वो माँ सिवाय मज़म्मत करने के कुछ नहीं कर रही। अब आ जाएँ इस तरफ के जो हमला किया गया उस पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उनका ये फ़ैसला नहीं था, ये फ़ैसला खालिस्तान नेतन्याहू जो इज़राइली वज़ीर आज़म हैं उनका था और उन्होंने हमास पर हमला करने की गर्ज से, हमास के रहनुमाओं पर हमला करने की गर्ज से ये हमला किया है। कतर की तरफ से भी रद्द अमल तो आया है लेकिन ये इंतहाई हल्का रद्द अमल है। यानी जो उनके वज़ीर आज़म हैं अब्दुर्रहमान सानी, उन्होंने एक मीडिया कॉन्फ्रेंस में कहा है कि वो इस हमले का जवाब देने का जो है वो हक़ महफूज रखते हैं। हक़ महफूज रखने का क्या करना है जब आपके पास भी वही असला है, अमेरिकी असला जो इसराइल के पास है और तमाम गल्फ़ की तमाम रियासतों के पास वैसा ही असला है। किसी एक ने भी कोशिश नहीं की कि वो इससे हटकर या ख़ुद असला तैयार कर ले या वो किसी दूसरे मुल्क की तरफ देखे, जिस तरह का फ़ैसला पाकिस्तान कर चुका है। और पाकिस्तान ने ये अच्छा फ़ैसला किया था कि अमेरिकी असले पर खुद इंसारी को जो है तरजीह दी थी और अमेरिकी असला के बजाय हमने खुद अपने से अपना असला डेवलप किया। और आज देख लें JF-17 थंडर की धूम कहाँ कहाँ तक है और पाकिस्तान के हाइपरसोनिक मिसाइल्स की धूम कहाँ कहाँ तक है। लेकिन हमारे अरब ममालिक ने हमेशा अमेरिका की बजराई की, खासकर कतर ने तो पता ही सोने का जहाज़ दिया था, शायद सोने का बना हुआ जहाज़ था वो। उस वक्त तस्वीरें आई थी, सोशल मीडिया स्टोरी हो या कुछ भी हो, लेकिन इस्तकबाल भरपूर हुआ था जिसका जवाब जाकर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी मीडिया कॉन्फ्रेंस में कहा था कि उसे इम्प्रेस करने के लिए ऐसी चीज़ें दिखाई जाए जो कि ट्रंप टावर में वो रोज़ाना देख सकते हैं। ये बात ठीक है, हमारे अरब ममालिक जितने हैं वो क्योंकि अमेरिका के सामने सरनगू रहते हैं, इसलिए सर उठाकर दुनिया में देख नहीं पाते हैं। और इसराइल जो है बच्चा है, नाजायज़ औलाद है अमेरिका की, इसलिए वो जिस पर चाहता है हमला कर देता है। और अब उसका ताज़ा तरीन हमला जो है कतर पे है। गो कतर ने इस अज़म का इज़हार किया है कि वो दुनिया भर में सालसी का जो काम सर अंजाम देता रहा है वो देता रहेगा। आपको याद है कि दुनिया में कहीं जगह पर भी कोई भी तनाज़ा हो उसमें कतर हमेशा ख़ुद को पेश करता है कि उसकी सरज़मीन को इस्तेमाल कर ले जाए। तालिबान ने भी मुज़ाकरात के लिए कतर का ही जो है रास्ता देखा था और उसके बाद अब हमास और अमेरिका के मुज़ाकरात भी कतर में ही होने हैं। हमास के लीडर वो इस हमले में महफूज रहे हैं, लेकिन यह हमला इस नवीयत का है कि इससे नज़र आता है कि नेतन्याहू का वो बयान कि वो नक्शा बदलता हुआ देख रहे हैं गल्फ़ का, ये उसका आगाज़ है। तो क्या अगला हमला तुर्की पर होगा? ये वो अहम सवाल है जो मैंने शुरू में किया था और कहा था कि क्या तुर्की पर हमला किया जा सकता है। देखें, तुर्की का ज़रूर इन्हिसार अमेरिकन असले पर है क्योंकि वो नेटो का रुकन मुल्क है। 32 ममालिक हैं शायद इस नेटो के, उसमें से 26वां-27वां नंबर जो है तुर्की का भी आता है। और ये वाहिद इस्लामी मुल्क है जो नेटो का रुकन, और नेटो का जो मंशूर है उसके मुताबिक एक पर हमला सब पर हमला तस्वर होगा। तो क्या अमेरिका जो है इसराइल और तुर्की को लड़ता हुआ देखेगा? तुर्की पर हमला इसी तरह मुश्किल है जिस तरह से पाकिस्तान पर हमला मुश्किल है। और इसकी वजह यह है कि तुर्की जो है अपने मिसाइल सिस्टम, अपने ड्रोन सिस्टम, अपने जहाज़ जो है बना रहा है और उसने ये दिफाई टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा तरक्की की है। इसराइल आदी है नहत्ते लोगों को मारने का और ये नहत्ते लोगों पर हमला करने का उसकी आदत है, क्योंकि दूसरी तरफ उसे पता है कि अमरीकी असला है, अमरीकी जहाज़ हैं जिनको इसराइल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। जितनी गल्फ़ कंट्रीज़ ने अमेरिका से जहाज़ लिए हैं इस मुआहदे पर दस्तखत किए हैं कि वो ये असला जो है वो इसराइल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं।
اسرائیل نے ایسا کوئی معاہدہ نہیں کر رکھا ہے کہ وہ امریکی اسلحہ جو ہے گلف میں استعمال نہیں کر سکتا ہے، یا میں اس کو بڑے اگر نقشے پر دیکھوں تو عرب میں استعمال نہیں کر سکتا، جس کا میں نے ذکر بھی کیا ہے کہ انہوں نے گریٹر اسرائیل کا جو نقشہ بنا رکھا ہے وہ تو مصر سے لے کر اور مقدس سرزمین تک ہے، اور جس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ بنی اسرائیل کی جائیداد ہے اور اس پر قبضہ ہے مختلف جگہوں پر مسلمانوں کا، اس سے ہم نے اس کو خالی کرانا ہے۔ یہ بہت بڑی ایک سازش ہے، یہ ایک دجالی نظام کا آغاز ہے۔ اسرائیل جو ہے اس کے حوصلے بلند ہوتے چلے جا رہے ہیں، ایک کے بعد ایک ملک کو وہ نشانہ بناتا ہے۔ گو ایران پر کیا جانے والا حملہ اس کا ناکام رہا، کیونکہ ایران نے پلٹ کر جواب دیا تھا۔ ایران کے جو ہائپرسونک میزائلز ہیں فتح 2 وغیرہ، ان میزائلز نے تیل عبیب میں جو ہے وہ گھنٹیاں کھڑکوا دی تھیں، اس لیے شاید ایران تو کچھ عرصے کے لیے محفوظ رہے گا۔ ایران سے بچنے کے لیے تو امریکہ جو ہے اسرائیل کی مدد کو آیا تھا، اور B-52 بمبار سے اس نے بمباری شروع کی تھی، جس سے ایران اسرائیل وار ختم ہونے کا ایک سلسلہ پیدا ہوا۔ لیکن اب قطر کیا کرے گا؟ قطر ایک چھوٹا سا ملک ہے جی، اور اہم اس لیے ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ LNG یہ پیدا کرتا ہے، پیسہ ان کے پاس بہت ہے۔ پیسہ جہاں پر زیادہ ہو وہاں پر مسائل جو ہیں وہ ڈیفرنٹ نوعیت کے ہوتے ہیں، یعنی ان کو کھانے پینے کے ادویات کے تو کوئی مسائل نہیں ہے، لیکن دنیا بھر کی نظریں ان کے خزانے پر ہیں۔ اسی طرح باقی عرب ممالک، گلف کے ممالک کو بھی دیکھ لیں، دولت ان کے پاس بے شمار ہے، اور ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اس طرح مسلمانوں کو کاٹا جائے گا جیسے بھیڑوں کو کاٹا جاتا ہے۔ تعداد میں یہ زیادہ ہوں گے لیکن کاٹ دیے جائیں گے، کیونکہ ان میں ایک بیماری جو ہے پیدا ہوگی، اور یہ بیماری جو ہے بزدلی کی بیماری ہوگی۔ اس وقت اگر اسلامی دنیا کے تمام ممالک مل کر اپنا اسلحہ بنانے کا کوئی چارہ کریں، اپنا جو ویپنز سسٹم ہے اس کا کوئی چارہ کریں، کوئی علم، ایجوکیشن، اپنا پیسہ عیاشی کی بجائے اگر تحقیقات پر لگائیں اور اپنا تحقیق پر لگائیں اور اس تحقیق سے نئے ویپنز بنائے، تو میرا نہیں خیال کہ دنیا کا کوئی ملک ان کی طرف سے دیکھ سکتا ہے۔ لیکن اتنا سا اسرائیل پورے عرب ممالک کے اوپر بھوت بن کر چھایا ہوا ہے، اور بھوت اس لیے بن گیا ہے کہ اس کے پیچھے ایک بڑی انسانی قوت ہے جس کا نام امریکہ ہے۔ ہمیں اس میں اللہ سے امیدیں ضرور لگانی چاہیے، لیکن اپنی محنت کے ساتھ دوبارہ ایک حدیث بیان کر دیتا ہوں کہ حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ پر توکل کریں، لیکن اونٹ کو باندھنے کے بعد، یعنی آپ یہ نہ کریں کہ آپ کی تیاری مکمل نہ ہو، آپ کے گھوڑے ہر وقت تیار رہنے چاہیے دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے، آپ کی تلواریں تیز رہنی چاہیے۔ لیکن افسوس، صد افسوس کہ ہماری نہ تلواریں تیز رہیں نہ گھوڑوں میں دم رہا۔ اسی لیے اسرائیل جیسا چھوٹا سا ملک جو ہے وہ اٹھ کر 24 گھنٹے میں 12 فضائی حملے کرتا ہے 5 اسلامی ممالک کے اوپر، اور یہ بڑی ہی افسوسناک بات ہے۔ ترکی پر گو وہ حملہ نہیں کرے گا۔ طیب اردوان کا میسج بھی آ گیا ہے اس حوالے سے کہ اسرائیل جو ہے اس کی مذمت کی جاتی ہے اور اس کو دہشت گردانہ کہا جائے گا، جو انہوں نے یہ سارا سلسلہ بنایا ہے۔ اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ترکی جو ہے وہ ایک بڑی پاور ہے، فوجی قوت ہے۔ اسرائیل اس پر حملے کا نہیں سوچے گا، لیکن گلف کے باقی ممالک جو ہیں ان کے لیے یہ بڑی ہی بری خبر ہے کہ اسرائیل اب ان پر چڑھ دو رہا ہے۔ ان کو اب امریکہ کی بجائے دوسری بڑی قوتوں کی طرف، انسانی قوتوں کی طرف دیکھنا ہوگا، جس میں رشیا اور چائنا شامل ہیں۔ اگر یہ ان کی طرف دیکھیں گے تو شاید آئندہ آنے والے وقت میں یہ اسرائیلی حملوں سے محفوظ رہیں، تاحال تو ایسا کچھ نظر نہیں آتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔